أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن ہالی قرآن میں خوش آمدید۔ لرن ہالی قرآن کے دوستو، آج آپ کی خدمت میں سورۃ النبأ مکیہ پیش کرنے لگی ہیں، جو پارہ نمبر 30 کی آخری سورت ہے۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہی اس پارہ مکمل ہو جائے گا۔ اس کے اندر 40 آیات اور 2 رکوع ہیں۔ خود بھی سیکھیں، دوست احباب کے اندر شیئر بھی کریں، ثواب کے نیت سے اور پڑھنا شروع کریں۔ يتساءلون وقف کیا لون، اگر وقف نہیں کریں گے تو لون نہ پڑھیں گے۔ عن النبأ نون کو نون شدت کے ساتھ ملایا، گنہ کیا، حمزہ کو لام ساکن کے ساتھ ملایا۔ عظیم وقف کیا عظیم، اگر وقف نہیں کریں گے تو عظیم الذی پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر وقف کیا پھر اس کو ہم الذی پڑھیں گے، اگر وقف نہیں کرنا تو پھر اس کو ملذی پڑھیں گے۔ عظیم الذی ہم فیہ مختلفون۔ پھر پڑھیے یہاں سے، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون۔ عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون۔ كلا سيعلمون وقف کیا نون ساکن ہوا، اگر وقف نہیں کریں گے تو منہ نہ پڑھیں گے۔ ثم كلا سيعلمون ثم کی میم کو لمبا نہیں کرنا۔ پھر پڑھیے، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل اسلام کو اسلام ساکن کے ساتھ ملا کے پڑھا ہم نے۔ نجعل الارض مہادا، جب ہم وقف کریں کسی بھی حرف پر 2 زبریں ہوں اور ساتھ میں الف ہو تو مہادا یعنی ایک زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ جیسے ہم نے پڑھا مہادا، اگر وقف نہیں کریں گے تو مہاداؤں پڑھیں گے، دال کو واو مشدد کے ساتھ ملائیں گے اور گنہ بھی کریں گے۔ والجبال اوتادا، یہاں پر بھی وہی فارمولہ، وقف کریں گے تو اوتادا، اگر وقف نہیں کریں گے تو اوتاداؤں پڑھیں گے۔ وخلقناکم ازواجا، اب یہاں سے پڑھیے، ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا
ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا. यहाँ तक हमने आज पढ़ा और इसकी अब हम मानी सीखते हैं. अम्मा यतसाअलून, ठीक है. अम्मा से हमारा आज का गद हुआ किस चीज के बारे में. अम्मा का मानी है किस चीज के बारे में. यतसाअलून, आपस में पूछते हैं लोग. अम्मा किस चीज के बारे में. यतसाअलून, लोग आपस में पूछते हैं. बमुहावरा, ये लोग किस चीज की पूछताछ करते हैं. अनिन नबाइल अज़ीम, अनिन नबाइल अज़ीम, उस बड़ी खबर के बारे में. ठीक है, बारे में नबाई खबर, अजीम बड़ी. अनिन नबाइल अज़ीम, उस बड़ी खबर के बारे में. ठीक है, मुहावरा में यही बनेगा, इस बड़ी खबर की. पूछताछ किसकी करते हैं. बड़ी खबर की. अल्लज़ी, वो जो के. अल्लज़ी, वो जो के. हम, वो हैं. फीही, इसमें. वो हैं. फीही, इसमें. मुख्तलिफून, इख्तिलाफ करते. मुख्तलिफून, इख्तिलाफ करते. बमुहावरत में सुन लो इस आयत का, जिसमें ये मुख्तलिफ हैं, यकीनन जिसमें ये बड़ी खबर के बारे में, जिसमें ये मुख्तलिफ हैं यानी इख्तिलाफ करते हैं. मुख्तलिफ मानी क्या है. इख्तिलाफ करते हैं. कल्ला सयअलमून, कल्ला हरगज नहीं. सयअलमून, अनकरीब जान लेंगे. कल्ला हरगज नहीं. सयअलमून, अनकरीब जान लेंगे. फिर फरमाया कि सुम्मा, फिर. कल्ला हरगज नहीं. सयअलमून, अनकरीब जान लेंगे. तो इसका बमुहावरा तर्जुमा बनेगा, यकीनन ये अभी जान लेंगे और बिल यकीन इन्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा. आलम, क्या. लम नजअल, आमनी क्या. लम नजअलिल, लम नजअलिल, नहीं हमने बनाया. ठीक है, नहीं हमने बनाया. क्या हमने नहीं बनाया. अल अर्ज़ा, जमीन को. अल्लाह ताला इस्तिफ़ामी अंदाज में पूछ रहे हैं. अलम नजअलिल अर्ज़ा, क्या नहीं हमने बनाया जमीन को. मिहादा, बिछौना. इन जमीन हमारे लिए जो है फर्श हमवार बना देगी और जो है इसके ऊपर हम चलते फिरते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, कारोबार करते हैं, फैक्ट्रियां लगाते हैं. वल जिबाल, आगे क्या है. वल जिबाल, और पहाड़ों को. औतादा, मेखे. औतादा, मेखे. और इसका मुहावरा तर्जुमा क्या पड़ेगा कि क्या हमने जमीन को फर्श नहीं बनाया और पहाड़ों को मेखे नहीं बनाया. यानी पहाड़ों को इनके ऊपर गाड़ दिया जमीन को, ताकि ये हिलजुल न करे और तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचाए. वखलकनाकुम, और हमने पैदा किया तुम्हें. अज़वाजा, जोड़े जोड़े. और हमने तुम्हें जोड़ा जोड़ा पैदा किया. यानी मियां बीवी जो है सबसे पहला जो सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और आपकी ज़ौजा मुबारका, उनका जोड़े को पैदा किया और उसके बाद भी जोड़े जोड़े पैदा हुए. तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर इस सूरत के अंदर क़यामत के मुतल्लिक़ बात शुरू हुई और अपने तौहीद की, अपनी ज़ात के दलाल भी दिए. अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात हमें कुरान मजीद फुरकान हकीम को समझ कर पढ़ने और इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए. आमीन. आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.